नुसाब अभी सुहेल बड़ाइच साहब जो हैं वो बात कर रहे थे कि अपने लिए स्पेस जो है वो पीटीआई को जो है वो क्रिएट करनी पड़ेगी हाइब्रिड निज़ाम के थ्रू जो अगर जाना है जिस तरह चीज़ें लेके चलनी होंगी। इनकलाब तो आया नहीं, लेकिन इस वक्त एज वी स्पीक जो सिचुएशन नज़र आ रही है, चले साइफर केस तो आप कह रहे हैं उड़ गया, उसके बाद अगर 190 मिलियन पाउंड्स वाला इशू है या उसके अलावा जो तोशाखाना वाला केस है वो बहरहाल इस वक्त अभी जो है वो इस वक्त कायम है। 2024 में 8 फरवरी 2024 को जो इलेक्शन हो रहा है, क्या आपको इमरान खान बल्ले के निशान पे नज़र आते हैं इलेक्शन में हिस्सा लेते हुए? एंड मोर टू दैट, क्या बल्ले का निशान आपको नज़र आता है बैलेट पेपर पर? देखिए, इट्स टू अर्ली। मैं और सुहेल दोनों हम ज़रा ओल्ड स्कूल जर्नलिस्ट हैं। मैं आपके इस सवाल का जवाब जो है ना थोड़ा सा ज़्यादा एतमाद के साथ दे सकता हूँ। हो सकता है थोड़ी देर बाद आज जब बड़ैच भाई से बात करेंगी तो वो आपको बता देंगे, क्योंकि वो अपडेट रहते हैं कि अब जब कागजात नामज़दगी जमा करवाने का दिन ख़त्म हो गया तो पूरे मुल्क में कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की नशस्तों पर तहरीक इंसाफ के कितने अपेरेंटली विनेबल कैंडिडेट, एक तो ये घुमाया ना खंबा भी खड़ा कर दो, तो ये बहरहाल ये यानी कहने की बातें होती हैं, क्योंकि खंबे को बाज़ औक़ात वापडा वाले उठा के भी ले जाते हैं और बाज़ औक़ात वैसे भी लगा देते हैं कि बत्ती आ रही है घबराओ ना। सो खंबे की मिसाल देना कोई इतनी अच्छी बात नहीं है। बट एनीवे, आई थिंक कि मैं और मुझसे कहीं ज़्यादा सुहेल बड़ैच ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यार ये इतने लोग जो हैं टोटल, ये तहरीक इंसाफ के नाम पर जो है या तहरीक इंसाफ के हवाले से इनके कागजात नामज़दगी आ गए हैं और शायद ये मुस्तरद भी न होंगे, क्योंकि कुछ लोगों ने तहरीक इंसाफ के नाम पर कागजात नामज़दगी दाखिल करवाने की इजाज़त भी ली है। जो ज़्यादा ज़हीन लोग हैं, हमारे यहाँ काफ़ी ज़हीन लोग भी होते हैं, ऐसी बात नहीं है। मौका परस्ती में हम माशाल्लाह बहुत अच्छे लोग हैं। तो उसके बाद मेरा ख्याल है कि फ़र्ज़ करो अगर उनमें से विनेबल जो हैं वो बनते हैं लेट्स से कि 30 से 35, तो मैं इंतहाई इत्मीनान से आपको कहूँगा कि बीबी विली नीली आखिर में तारीख़ इंसाफ को बल्ले का निशान मिल जाएगा। अब ये दो बातें मुख्तलिफ हैं। एक है कि तहरीक इंसाफ बतौर जमात बैलेट पेपर पर मौजूद हो और उसको बल्ले का निशान मिल जाए। अब उनके बानी को हिस्सा लेने की इजाज़त मिलनी है या नहीं, इसके लिए लगता तो नहीं, पर शायद वाइस चेयरमैन, हाँ, अरे वाइस चेयरमैन तो माशाल्लाह वो तो देखो बात में मिली, माशाल्लाह उनका ताल्लुक़ ख़ानदान सोहरवर्दिया से है। और हमेशा इस सूफिया स्कूल में ये देखिए एक कादरी सिलसिला है जो बिलीव करता है डिफाइंस, बुल्ले शाह, मियाँ मीर, कीप अवे द किंग्स, नो वी हैव नथिंग टू डू विद इट। ये सोहरवर्दिया सिलसिला ये है कि बादशाहों से बनाओगे तो खल्के खुदा के काम आओगे ना, कि यार ये गरीब आदमी का काम करो। तो उसमें खैर शाह महमूद कई साहब अच्छे आदमी है, अल्लाह करे कि जी मैं आई सी गुड चांसेस फॉर हिम, उनकी क़यादत में अच्छा। और फिर बाद में अगर वसी तर कौमी मुफाद में कौमी हुकूमत बनाना पड़ी तो वो उसमें भी शमूलियत की राह ढूंढ सकते हैं। खल्के खुदा का काम जो करना है जी, सोहरवर्दिया सिलसिला कोई बात नहीं, रन्स इन द डीएनए, कोई इसमें बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है। भी एक दो अप्रोचेस है ना टू पॉलिटिक्स, देयर इज मोर देन वन वे टू स्किन अ कैट। बी प्रैग्मेटिज्म वर्सेस रैडिकलिज्म, स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, यू कैन एग्री विद वन, यू कैन डिसएग्री। बिल्कुल। सुहेल साहब, आप किस तरह देख रहे हैं कि ये क्या आपको मतलब खान साहब 8 फरवरी को, क्योंकि अभी भी उनके लोग जो हैं वो कुछ जो है वो उनमें अभी भी वो ऑप्टिमिज्म है कि हमें निशान भी मिलेगा, क्योंकि अभी हमारे पास 13 तक का टाइम है और ये खान साहब के लिए भी अभी दरवाजे कम्प्लीटली बंद नहीं हुए। तो एक साइड पे तो लॉ कॉन्स्टिट्यूशन अपनी जगह, फिर हमारी कुछ ग्राउंड रियलिटीज़ भी हैं। बेयरिंग एवरीथिंग इन माइंड, क्या लग रहा है आपको? मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट बल्ले का निशान जो है वो दे देगी। उसकी वजह क्या है, ये एक सिविल लिबर्टीज़ का मामला है और दूसरा ये है कि इसमें ये समझना चाहिए कि इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी भी इन्वॉल्व है। और तीसरा ये है कि फ़र्ज़ करें आप ये कहते हैं कि जी इलेक्शन इसका निशान नहीं देते, बल्ले का निशान, तो आपको कोई और नया या तो निशान देना चाहिए
اور فرض کریں آپ کوئی نشان ہی نہیں دیتے تو وہ پھر بہت زیادتی ہوگی پھر، کیونکہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہر حلقے میں نئے نشان پہ یا الگ الگ نشان پہ لوگ لڑیں، تو وہ تو پھر ایک پارٹی جو ہے اس کے لیے مشکل ہوگا۔ وگرنہ اگر نیا نشان دے دیں تو جیسے پیپلز پارٹی کو تیر کا نشان ملا تھا، تو اب تو آج کل واٹس ایپ کا دور ہے، انٹرنیٹ کا دور ہے، تو وہ اگلے دن ہی لوگوں تک پہنچ جائے گا کہ نیا نشان آ گیا ہے۔ لیکن اگر اس الیکشن کو مناسب حد تک بھی ہم نے قابل یقین اور تسلیم شدہ بنانا ہے تو میرا خیال ہے کہ بیٹ کا جو نشان ہے یا کوئی بھی انتخابی نشان ہے وہ انہیں ضرور ملنا چاہیے۔ بالکل ان کو ضرور ملنا چاہیے۔ ایک چیز آپ کی نا، مجھے ابھی جو ہم بات کر رہے تھے نا قریشی صاحب کی، بہت دیر سے ایک چیز چل بھی رہی ہے، آپ کو یاد ہے ان کے جو بھائی ہیں وہ 2013 میں جس وقت یہ دھرنے شرنے شروع ہوئے اس کے بعد ان کے بھائی بھی منظر عام پر آئے، انہوں نے کہا جی مجھ سے آ کے انہوں نے کہا تھا کہ تم جوائن کر لو پی ٹی آئی، اور اس کے بعد الٹیمیٹلی یہ پارٹی میری جھولی میں گرنی ہے وغیرہ وغیرہ۔ پھر خان صاحب کو بھی جب یہ سارا ایشو بھی ہو گیا ان کو کنونس کرنے کی کوشش کرتے رہے کہ میں ایکسیپٹیبل ہوں۔ آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی ان کی جھولی میں آ کے گر جائے گی اور بی خواہشات میں تو کوئی حرج نہیں ہوتا؟ انہوں نے جب ریمنڈ ڈیوس والا واقعہ ہوا تھا تو یہ میدان میں آ گئے تھے وزیر خارجہ ہوتے ہوئے، غصہ یہ تھا کہ ملتان سے میں بھی ہوں اور یوسر رضا بھی ہیں اور آصف زرداری کی نظر کرم گیلانی پہ پڑ گئی۔ اب گیلانی ان کے ہمسائے تھے اڈیالہ جیل میں، کیا کریں اب؟ یہ اگر وہاں کسی طرح کوشش کر کے 6 مہینے میں رہ لیتے تھے دا لگ جاندہ، ٹھیک ہے نا بات؟ تو اس کے بعد انتظار کرتے رہے اپنی، تو ریمنڈ ڈیوس ہو گیا، یہ میدان میں آ گئے۔ انہوں نے سوچا جیسے ذوالفقار علی بھٹو کو تاشقند مل گیا تھا، مجھے ریمنڈ مل گیا تو میں تو قائد عوام ہو جاؤں گا۔ ایسی خواب اب بھی دیکھ رہے ہوں گے۔ سمپلی دیکھیے، اگر تحریک انصاف ہے تو اس کی ایسوسیشن ایک ہی بندے کے ساتھ رہے گی آنے والے کئی دہائیوں تک۔ وہ خدا نخواستہ دنیا میں نہ رہیں، جب بھی تحریک انصاف کا ذکر ہوگا تو انہی کا ذکر ہوگا، تو اس کو ہائی جیک کرنا بہت مشکل ہے۔ ہاں، وہ جو قائد اور پارلیمانی پارٹی کے درمیان ایک بندیال صاحب ایک چھوڑ گئے ہیں نا ہمارے یہاں، اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کافی لوگ جو ہیں داؤ لگا سکتے ہیں، اور اس داؤ لگانے میں شاہ محمود قریشی صاحب کو اچھے داؤ پیچ آتے ہیں، کیونکہ وہ بلدیاتی، یہ وہ مشرف صاحب کے زمانے میں بھی یہ انقلابی بھی رہے اور زرعی ناظم بھی رہے پشاور ادھر ملتان میں، تو یہ انہیں آتا ہے، وہی آپ سے عرض کیا نا۔ تو اس صورتحال میں تو ٹھیک ہے، لیکن ہائی جیک کر لینا وہ ذرا مشکل ہے۔ ہاں، چودھری پرویز الہی ہوتے ہیں میدان میں تو برا نہ ماننا، ان کے وڑیچ بھائی ہیں، جھاٹ ہیں، جٹاں دے گوار کو چیز آوے دیں جنہیں آندھی، یہ بڑا ایسا ہوں اس سے بہتر بتا سکتے ہیں، اور وہ ہیں بھی ان کے پہلو وڑیچ ہی، اس صورتحال میں ذرا میرا ماتھا